बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं कश्मीर टीवी और मैं हूं शाहज़ेब फारूक। सबसे पहले शामिल करते हैं बुलेटिन में हेडलाइंस। सुप्रीम कोर्ट का बल्दियाती इंतखाबात के लिए 3 माह की मजीद मोहलत का फैसला। हुकूमत की सुप्रीम कोर्ट में 6 माह की मोहलत की नजरसानी की अपील मुस्तरद कर दी गई। गाड़ियों की खरीदारी में कमी कर दें तो वसाइल पूरे हो जाएंगे। भारतीय इलेक्शन कमीशन का इंतखाबी फहरिस्तों को हतमी शक्ल देने की मुद्दत में तोसी। हुकूमत का मौक़िफ़ है कि इंतखाबात का इनेकाद अगले साल अप्रैल तक मुमकिन नहीं है। पाकिस्तानी दफ्तर खारजा का कहना है कि मकबूजा कश्मीर में इंतखाबात से कब्ल धांधली मुस्तरद करते हैं। भारत वादी में गैर कानूनी कब्जा करके मुसलमान अक्सरियत को अकलियत में बदलना चाहता है। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान की सुलेमान रुश्दी से मुतालिक बयान पर वजाहत। बरतानवी अखबार ने गुफ्तगू को सियाको सवाक से हटकर पेश किया। इमरान खान का कहना था कि भारत के मलून सुलेमान रुश्दी को मदऊ करने पर सेमिनार में शिरकत से इनकार किया। बरतानिया में बदतरीन कसाद बाजारी, हड़ताल, ट्रांसपोर्ट का निजाम मफलूज। RMT वर्कर्स यूनियन ने एहतजाज के इख्तिताम की तारीख देने से इनकार कर दिया। बरतानवी दारुल हुकूमत से मुंसलिक रेलवे लाइंस पर सर्विस मुअत्तल हो गई। और क्रिकेट वर्ल्ड कप सुपर लीग पॉइंट्स टेबल पाकिस्तान तीसरे नंबर पर आ गया। तीसरे वनडे में कामयाबी की सूरत में कौमी टीम दूसरे नंबर पर आ जाएगी। कौमी टीम की बेहतरीन कारकर्दगी हॉलैंड को 186 रन पर ढेर कर दिया। यहाँ पर एक छोटा सा कमर्शियल ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। Whether you run a global corporation or a small business, keeping track of your company's finances is equally important. That's why at Taz Accountants, we believe that every business should have a team of accountants, An income tax preparer, a payroll processor. bookkeeper and a business advisor to advise you when you're just not sure what to do. We will even help you set up your new business. When you work with Taz Accountants, your own team of accountants is exactly what you'll get, no matter how large or small your business is. Give Taz Accountants a call on 0121 565 1885 Or on 0789 0669 148. हेडलाइंस आपने जानी, आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले शामिल करें। आपको बताएं कि आज़ाद कश्मीर में सुप्रीम कोर्ट की जानिब से बल्दियाती इंतखाबात के लिए 3 माह की मोहलत दे दी गई। इलेक्शंस 30 नवंबर से पहले डिवीजन की सतह पर 3 मराहल में होंगे। अदालत की जानिब से रिमार्क्स दिए गए कि जितनी गाड़ियां खरीद रहे हैं 2 कम कर दें तो वसाइल पूरे हो जाएंगे। तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। आज़ाद कश्मीर सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमत आज़ाद कश्मीर को बल्दियाती इलेक्शन के लिए मजीद 3 माह का वक्त देते हुए इलेक्शन 30 नवंबर 2022 से पहले करवाने का हुक्म दे दिया। हुकूमत आज़ाद कश्मीर ने जुमेरात को बल्दियाती इलेक्शन के इनेकाद में मजीद 6 माह की मोहलत के लिए सुप्रीम कोर्ट में नजर सानी की अपील दायर की थी, जबकि बल्दियाती इलेक्शन के लिए कानून साज असम्बली में पेश करदा 15वीं आईनी तरमीम का बिल वापस ले लिया। हुकूमती वकील ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि बल्दियाती इंतखाबात ऐसे मौसम में हो रहे हैं कि जब आज़ाद कश्मीर के लोग जिम्मेदारियों में मसरूफ होते हैं, जबकि मानसून की वजह से मौसम भी नासाजगार है। इलेक्शन कमीशन की जानिब से की गई हल्का बंदियों पर एतराज़ात की समाअत अदालतुल आलिया और अदालतुल उज़्मा में होना है। वोटर फरिश्तों की अपग्रेडेशन भी नहीं हुई, जबकि वफाकी हुकूमत ने फंड्स की फराहमी और कानून नाफिज करने वाले इदारों की कुमक की फराहमी से भी माजरत की है। चुनाचे हालात को मद्देनजर रखते हुए बल्दियाती इंतखाबात के इनेकाद के लिए मजीद 6 माह का वक्त दिया जाए, जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट के फुल बेंच ने मुतफ़िका फैसला सुनाते हुए मुख्तसर हुक्मनामा जारी किया कि बल्दियाती इंतखाबात 30 नवंबर से पहले हर सूरत डिवीजन की सतह पर मुनक़िद करवाए जाएं। सुप्रीम कोर्ट के नए हुक्म के तहत इलेक्शन कमीशन की जानिब से बल्दियाती इंतखाबात के इनेकाद के लिए जारी शुदा शेड्यूल कालअदम हो गया है। नए शेड्यूल का ऐलान अब इलेक्शन कमीशन अदालतुल आलिया की जानिब से 43 यूनियन काउंसिल्स को कालअदम करार दिए जाने के बाद असर नौ जारी करेगा। आगे बढ़े और आपको मजीद बताएं कि भारतीय इलेक्शन कमीशन ने मकबूजा कश्मीर की इंतखाबी फहरिस्तों को हतमी शक्ल देने की मुद्दत में तोसी कर दी, जिससे वाज़े हो गया कि वादी में अगले साल अप्रैल तक सदर राज नाफिज रहेगा, जिसके बाद इंतखाबात का बाकायदा तौर पर ऐलान किया जाएगा। सैयद इमदाद हुसैन की ये रिपोर्ट देखते हैं।
मकबूजा कश्मीर में अगले साल मार्च अप्रैल तक सदर राज नाफिज रहेगा। असम्बली के इंतखाबात का इनेकाद भी अगले साल मार्च अप्रैल से पहले मुमकिन नहीं। भारतीय इलेक्शन कमीशन ने जम्मू कश्मीर में इंतखाबी फहरिस्तों को हतमी शक्ल देने की मुद्दत में 1 माह की तौसी कर दी है, यानी अब फहरिस्तें 30 अक्टूबर की बजाय 25 नवंबर को शाया की जाएंगी। इसके बाद अब 1 माह में इंतखाबात का इनेकाद मुमकिन नहीं रहेगा। कवायद के मुताबिक दावे और एतराजात के लिए 1 माह का वक्त है, ताहम इसमें भी 10 दिन की तौसी की गई, यानी अब एतराजात के लिए 40 दिन होंगे। ये 10 नवंबर तक तय पा जाएंगे। इसके बाद हतमी वोटर लिस्ट 25 नवंबर को शाया की जाएगी। जम्मू कश्मीर में इस साल इंतखाबात के इम्कानात तकरीबन खत्म हो चुके हैं, क्योंकि वोटर लिस्ट को हतमी शक्ल देने की मुद्दत में 1 माह की तौसी कर दी गई। बुलेटिन में एक और खबर शामिल करते हैं। आपको बताएं कि पाकिस्तान की जानिब से इंतखाबात से कबल धांधली को मुस्तरद कर दिया गया। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है कि भारत गैर कानूनी ज़ेर कब्जा जम्मू कश्मीर में मुसलमान अक्सरियत को अक़लियत में तब्दील करना चाहता है। भारत को तमाम सियासी कैदियों को रहा करना होगा और जम्मू कश्मीर में इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों को रोक कर कश्मीरियों को इनकी किस्मत का फैसला खुद करने देना होगा। मज़ीद अहवाल जानते हैं इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान ने भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्जा जम्मू कश्मीर में इंतखाबात से कबल धांधली और खुफिया साजबाज की दानिस्ता भारतीय कोशिशों को यकसर मुस्तरद कर दिया है। जुमा के रोज एक बयान में दफ्तर खारजा के तर्जुमान आसिम इफ्तिखार ने कहा कि मकबूजा कश्मीर में आर्जी रहायशों को बतौर वोटर रजिस्टर्ड करने की इजाजत देने का हालिया ऐलान भारत के धोखादही पर मबनी मनसूबे का वाज़े इजहार है, जिसके जरिए वो मकबूजा कश्मीर के नाम नहाद इंतखाबात के नताइज पर असरअंदाज हो रहा है। तर्जुमान ने भारत के इन इक़दामात को मुकम्मल तौर पर मुस्तरद कर दिया, जिसका मकसद भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्जा जम्मू कश्मीर में मुसलमान अक्सरियत को अक़लियत में बदलना है। तर्जुमान ने कहा कि 5 अगस्त 2019 के बाद गैर कानूनी और यकतरफा मज़मूम इक़दामात के बावजूद भारत कश्मीरी अवाम की कुव्वत इरादी को तोड़ने में कामयाब नहीं होगा और न ही अक़वाम आलम को गुमराह कर सकेगा। तर्जुमान ने कहा कि पाकिस्तान हिंदुस्तान के उन तमाम इक़दामात को मुकम्मल तौर पर मुस्तरद करता है जिसका मकसद जम्मू कश्मीर में मुस्लिम अक्सरियत को अक़लियत में तब्दील करना है। भारतीय हुकूमत को जम्मू कश्मीर में ऐसे तमाम इक़दामात से बाज आना चाहिए जो बैनुल-अक़वामी कानून, अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर और चौथे जिनेवा कन्वेंशन की खिलाफ वर्जी करते हैं। भारत को हिरासत में लिए गए तमाम सियासी कैदियों को रिहा करना चाहिए। जम्मू कश्मीर में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों को रोकना चाहिए। वहशियाना फौजी महासरा खत्म करना होगा और कश्मीरियों को अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के मुतालिका करारदादों के मुताबिक अपने जायज हक के खुद इरादियत का इस्तेमाल करने देना चाहिए। पाकिस्तान आलमी बिरादरी से मुतालबा करता है कि जम्मू कश्मीर में गैर कानूनी आबादियाती तब्दीलियों को मुतासिर करने की भारतीय कोशिशों का फौरी नोटिस ले और भारत को जवाब दे करे। और एक अहम खबर शामिल करते चलें। आपको बताएं कि मकबूजा कश्मीर में असम्बली इंतखाबात में ताख़ीर पर जम्मू कश्मीर की सियासी पार्टियों में शदीद गुस्सा पाया गया। सियासी नुमाइंदगान का कहना है कि मरकजी सरकार अवाम और यहाँ की सियासी जमातों से मजाक कर रही है। तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। मरकजी इलेक्शन कमीशन की तरफ से वोटर्स फहरिस्त के नजरसानी के अमल को 25 नवंबर से बढ़ाने की नोटिफिकेशन के बाद से जम्मू कश्मीर की सियासी पार्टियों में नई हलचल शुरू हो गई है। इलेक्शन कमीशन की इन हिदायत के बाद अब ऐसा महसूस किया जा रहा है कि इस साल भी जम्मू कश्मीर यूटी में इंतखाबात नहीं होंगे, जिस पर इलाकाई सियासी जमातें नाला हैं, क्योंकि इस साल के अवाइल से ही जम्मू कश्मीर में इंतखाबी कमीशन की तरफ से इंतखाबात से मुतालिक सरगर्मियों में तेजी आई थी और इस बात का दावा किया जा रहा था कि इस साल इंतखाबात होने जा रहे हैं। पहले मरकजी सरकार ने हदबंदी कमीशन जम्मू कश्मीर के असम्बली और पार्लिमानी हलकों के असर-ए-नौ हदबंदी की सिफारिशात तलब की और बाद में मरकजी इलेक्शन कमीशन ने जम्मू कश्मीर के मुख्तलिफ मकामात पर इंतखाबात के हवाले से तरबीती प्रोग्रामों का इनेकाद किया, जबकि इलेक्शन कमीशन के मेंबरान ने कई मरतबा जम्मू और श्रीनगर के दौरे भी किए और ऐसे इशारे मिल रहे थे कि इस साल के आखिर में इंतखाबात होंगे। इसलिए तमाम सियासी जमातों ने भी अपनी सरगर्मियां तेज कर दी। 9 अगस्त को इंतखाबी कमीशन की तरफ से वोटर्स फहरिस्तों पर नजरसानी के अमल के बारे में हिदायत के मुताबिक इस काम के लिए 25 नवंबर की तारीख मुकर्रर की गई है, जिससे लोग और सियासी पार्टियां ये महसूस कर रही हैं कि इस साल भी यूटी में इंतखाबात नहीं होंगे। ऐसे हालात में यहाँ की सियासी जमातें काफी नाला हैं और उनका इल्जाम है कि मरकजी सरकार जानबूझकर यहाँ के इंतखाबात में ताखीर कर रही है। नेशनल कॉन्फ्रेंस जम्मू के सदर रतन लाल गुप्ता ने कहा कि हुकूमत यहाँ इंतखाबात नहीं करवाना चाहती और ऐसे में लोगों को दुख दे रहे हैं। मरकजी सरकार दोनों लोगों और यहाँ की सियासी जमातों से मजाक कर रही है। उन्होंने कहा कि तमाम सियासी जमातों ने अपनी सरगर्मियां तेज कर दी थी ताकि इंतखाबात में हिस्सा ले सके, लेकिन मरकजी सरकार आज एक बात तो कल दूसरी बात कहकर लोगों को मायूस कर रही है। आगे बढ़ते हैं और एक आम खबर शामिल करते हैं। आपको बताएं कि चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान का कहना है कि बरतानवी अखबार ने सलमान रुश्दी से मुतालिक गुफ्तगू को सियाको सबाक से हटकर पेश किया है। मजीद अहवाल जानते हैं इस रिपोर्ट में।
چیئرمین تحریک انصاف عمران خان نے ملعون سلمان رشدی سے متعلق اپنے بیان کی وضاحت کرتے ہوئے کہا کہ برطانوی اخبار نے سلمان رشدی سے متعلق گفتگو سیاق و سباق سے ہٹ کر پیش کی ہے۔ برطانوی اخبار دی گارڈین کے مطابق عمران خان نے انٹرویو کے دوران کہا کہ سلمان رشدی پر حملہ انتہائی خوفناک اور افسوسناک ہے۔ اس حوالے سے پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا پیج پر چیئرمین تحریک انصاف کا ایک بیان جاری کیا گیا، جس میں عمران خان کا کہنا ہے کہ برطانوی اخبار دی گارڈین نے سلمان رشدی سے متعلق ان کی گفتگو سیاق و سباق سے ہٹ کر پیش کی۔ عمران خان نے کہا کہ انہوں نے بھارت میں ملعون سلمان رشدی کو مدعو کرنے پر سیمینار میں شرکت سے انکار کیا تھا۔ تو میرے بڑے کلیئر ویوز ہیں اس سے، اور اس انٹرویو میں بھی میں نے کہا کہ اس نے 1.5 ارب مسلمانوں کی سے توہین کی، میں نے بڑا واضح ہے، اور میں پھر سے آپ کو ریپیٹ کرتا ہوں کہ یہ جو میں جو بات کر رہا تھا وہ اسپیسیفکلی کر رہا تھا۔ چیئرمین تحریک انصاف کا کہنا تھا کہ انٹرویو میں انہوں نے گستاخ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سزا دینے کے اسلامی طریقہ کار کی وضاحت کی، سانحہ سیالکوٹ کا حوالہ دیا اور اس تناظر میں سلمان رشدی کی بات کی تھی۔ یہاں پر ایک چھوٹا سا کمرشل بریک، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ Fido Nido, an Arabica cafe, provides vital, nutritious food to vulnerable and homeless communities. To support our cause, visit fidonido.org.uk. ایک اور خبر شامل کرتے چلیں، آپ کو بتائیں کہ لندن میں پبلک ٹرانسپورٹ ملازمین نے اپنی تنخواہوں اور شرائط کے معاملے پر ہڑتال کر دی، اور جس کے بعد لندن سے منسلک تمام ریلوے لائنز کی سروسز معطل ہو گئیں۔ اعداد و شمار کے مطابق برطانیہ تیزی سے کساد بازاری کی طرف بڑھ رہا ہے، جبکہ ملک میں مہنگائی کی شرح 10% سے زیادہ ہو گئی ہے، جس کے باعث عوام اور حکومت کے درمیان اعتماد کی فضا کم ہو رہی ہے۔ تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ لندن میں پبلک ٹرانسپورٹ کے ملازمین نے اپنی تنخواہوں اور شرائط کے معاملے پر احتجاجاً ہڑتال کی، جس کے نتیجے میں برطانیہ کے دارالحکومت سے منسلک تقریباً تمام ریل لائنوں پر سروس معطل ہو گئی۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق برطانیہ بھر میں یہ تازہ ترین احتجاج ایسے وقت میں دیکھنے میں آیا ہے جب مختلف شعبوں میں ملازمین کئی دہائیوں کا ریکارڈ توڑنے والی بلند مہنگائی اور روزمرہ کے بڑھتے اخراجات کے مطابق تنخواہوں میں اضافے پر زور دے رہے ہیں۔ رواں ہفتے کے ان اعداد و شمار کے بعد برطانیہ کساد بازاری کی جانب تیزی سے بڑھتا دکھائی دے رہا ہے، جن کے مطابق مہنگائی کی شرح 10% سے زیادہ ہو رہی ہے۔ اجرتیں بڑھنے کی رفتار قیمتوں میں اضافے سے بہت پیچھے ہے اور صارفین کا اعتماد کم ہوتا جا رہا ہے۔ دنیا کی 5ویں سب سے بڑی معیشت کی بگڑتی ہوئی تصویر اس وقت سامنے آئی جب بینک آف انگلینڈ نے رواں سال کے آخر سے 15 ماہ کی معاشی تنگی سے متنبع کیا تھا، جو کہ دیگر بڑی یورپی معیشتوں اور امریکہ کی صورتحال سے بھی بدتر ہے۔ صحت عامہ کی دیکھ بھال فراہم کرنے والوں کی جانب سے بھی متنبع کیا جا چکا ہے کہ برطانیہ کو انسانی بحران کا سامنا ہے، کیونکہ توانائی کی بڑھتی ہوئی قیمتوں نے بہت سے غریب شہریوں کو جسمانی اور ذہنی بیماری کے خطرے میں ڈال دیا ہے۔ NHS کنفیڈریشن کے چیف ایگزیکٹو میتھیو ٹیلر نے کہا کہ بہت سے لوگ اپنے گھریلو اخراجات پورے کرنے کے لیے ایک ٹائم کا کھانا چھوڑنے یا خود کو انتہائی ناخوشگوار حالات میں رہنے کے قابل بنانے میں کسی ایک چیز کا خوفناک انتخاب کرنے پر مجبور ہے۔ شہریوں کو بجلی اور گیس کے بلوں سے پڑنے والے نئے دھچکے کے اثرات مزید واضح ہو جائیں گے، جبکہ ریگولیٹرز ان کے نرخوں میں نئے اضافے کا اعلان کریں گے، جو کہ یوکرین اور روس کے حملے کے بعد سے بڑھ چکے ہیں۔ اور یہاں پر آپ کو آگاہ کرتے چلیں کہ عالمی منڈی میں پٹرول کی قیمتوں میں گزشتہ 2 ماہ سے نمایاں کمی کے باوجود مہنگائی کی شرح میں کوئی کمی دیکھنے میں نہیں آئی۔ ماہرین کے مطابق تاجروں کی کساد بازاری کی خدشات اور ڈالر کی قیمت میں عدم استحکام سے طلب و رست کا نظام متاثر ہوا ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔ عالمی منڈی میں پٹرول کی قیمتوں میں گزشتہ 2 ماہ سے نمایاں کمی ہو رہی ہے، تاہم مہنگائی کی شرح میں کوئی کمی واقع نہیں ہوئی۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق روس کے یوکرین پر حملے کے باعث رواں برس مارچ سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں ہوشربا اضافہ ہوا اور مہنگائی کے سونامی نے بڑے ممالک کو بھی لپیٹ میں لے لیا۔ تاہم گزشتہ 2 ماہ سے پیٹرولیم مصنوعات میں مسلسل اور تیزی سے کمی ہو رہی ہے اور مارچ میں $140 فی بیرل ملنے والا خام تیل اب $90 فی بیرل مل رہا ہے، جبکہ ایران کے ساتھ جوہری معاہدہ طے پانے کی صورت میں خام تیل کی قیمت میں مزید کمی کا امکان ہے۔ پیٹرولیم مصنوعات کی کمی میں نمایاں کمی کے باوجود عالمی سطح پر مہنگائی میں کوئی کمی واقع نہیں ہوئی، جبکہ خیال یہ کیا جا رہا تھا کہ پیٹرول کی قیمتوں میں کمی سے اشیاء ضروریات کی قیمتوں میں بھی کمی واقع ہوگی۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ مہنگائی کی شرح میں کمی نہ ہونے کی وجہ تاجروں کے کساد بازاری کے خدشات، ڈالر کی قیمت میں عدم استحکام اور کورونا کے باعث درآمدات میں کمی ہے، جس سے طلب و رست کا نظام متاثر ہوا ہے۔
اور خبر شامل کرتے ہیں کھیلوں کے میدان سے، جہاں پاکستان ICC کرکٹ ورلڈ کپ سپر لیگ پوائنٹس ٹیبل پر ہالینڈ کے خلاف شاندار فتح کے بعد تیسرے نمبر پر آ گیا۔ پاکستان کے محمد نواز اور حارث رؤف نے 3 وکٹیں حاصل کی اور میزبان ٹیم 186 رنز پر ہی ڈھیر ہو گئی۔ تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پاکستان ICC کرکٹ ورلڈ کپ سپر لیگ پوائنٹس ٹیبل پر دوسرے ون ڈے میں ہالینڈ کے خلاف شاندار فتح کے بعد تیسرے نمبر پر آ گیا ہے۔ مین ان گرین نے تیسرے نمبر پر افغانستان کو پیچھے چھوڑ دیا، اور اگر وہ تیسرے اور آخری ون ڈے میں جیت درج کرنے میں کامیاب ہو گئے تو ان کے پاس دوسرے نمبر پر جانے کا موقع ہے۔ پاکستان اس وقت مقابلے میں دوسرے نمبر پر موجودہ بنگلہ دیش سے 10 پوائنٹس سے پیچھے ہے، اور وہ ٹیبل ٹاپر انگلینڈ سے مزید 5 پوائنٹس کی دوری پر ہے۔ ہالینڈ نے دوسرے ون ڈے میں پہلے بیٹنگ کرنے کا انتخاب کرنے کے بعد بدترین ممکنہ آغاز کیا۔ یکے بعد دیگرے 3 وکٹیں گنوانے کے بعد تجربہ کار بلے باز ٹام کوپر اور باصلاحیت نوجوان بلے باز باس ڈی لیٹ نے ٹیم کو نازک پوزیشن سے بچایا۔ یکے بعد دیگرے 3 وکٹیں گرانے کے بعد تجربہ کار بلے باز ٹام کوپر اور باصلاحیت نوجوان بلے باز باس ڈی لیٹ نے ٹیم کو نازک پوزیشن سے بچایا اور عمدہ نصف سینچریوں کے ساتھ اننگز کو دوبارہ سنوارا۔ پاکستان نے اننگز کے آدھے راستے واپس آ کر ہالینڈ کے بلے بازوں کو روک دیا۔ محمد نواز اور حارث رؤف نے 3 وکٹیں حاصل کی اور میزبان ٹیم 186 رنز پر ڈھیر ہو گئی۔ گرین شرٹس ابتدائی طور پر کمزور پڑ گئے کیونکہ انہوں نے اوپنرز کو جلدی کھو دیا تھا، تاہم بابر اعظم اور محمد رضوان نے شاندار نصف سینچریاں سکور کی، جس کے بعد سلیمان علی آغا نے تیز نصف سینچری کے ساتھ پاکستان ٹیم کو کامیابی دلا دی۔ اس جیت کے نتیجے میں پاکستان کو 3 میچوں کی سیریز میں 0-2 کی ناقابل تسخیر برتری بھی حاصل ہو گئی اور وہ سیریز میں کلین سویپ کرنے کی کوشش کرے گا۔ پاکستان کی اگلے میچ میں جیت نیوزی لینڈ اور افغانستان کے خلاف آنے والی سیریز میں نتائج سے قطع نظر ون ڈے ورلڈ کپ 2023 کے لیے کوالیفائی کرنے کی ضمانت دے گی۔ نیوز بلیٹن میں فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے کشمیر ٹی وی۔